प्यारी अम्मी, तेरी खुशबू नहीं मिलती, तेरा लहजा नहीं मिलता, हमें तो शहर में कोई तेरे जैसा नहीं मिलता। माँ के बगैर तो घर में रखी चीजें नहीं मिलती और तुम सुकून ढूंढ रहे हो। रात सोचा मैं तेरे एहसान लिखूं, हो गई सुबह क्या क्या मैं नादान लिखूं। मेरे अल्फाज नहीं काबिल तेरी शान के, मैं किस तरह तेरी हस्ती के उन्वान लिखूं। उस्ताद ने मजाक में कहा, कोई है जो जन्नत से मिट्टी ला सके। दूसरे दिन एक बच्चा थोड़ी सी मिट्टी किसी चीज में डालकर ले आया और बोला, उस्ताद जी, आपने कल जन्नत की मिट्टी मांगी थी। उस्ताद और बच्चों ने बड़ी हैरानगी से पूछा, ये कहाँ से लाए हो। उसने इश्क और मोहब्बत के भरपूर लहजे में कहा कि माँ के कदमों के नीचे से। सुभान अल्लाह। सख्त रातों में भी आसान सफ़र लगता है, ये मेरी माँ की दुआओं का असर लगता है। लुटाकर उम्र की दौलत वो खाली हाथ बैठी है, किसी जालिम की जन्नत सरे बाजार बैठी है। माँ के पैरों की जो लकीरें हैं, वो तो नक्शा है मेरी जन्नत का। मांगे जो कोई मुझसे तेरे नाम का सदका, मैं खुद को फेंक दूं तेरे सर से वार के। बो अली सीना ने कहा, मोहब्बत का मतलब मुझे तब पता चला जब सेब 4 थे और हम 5। तो माँ ने कहा, मुझे सेब पसंद ही नहीं। गुस्सा करके भी फिक्र करने वाली सिर्फ और सिर्फ माँ ही होती है। रुलाना हर किसी को आता है, हंसाना भी हर किसी को आता है। रुला के जो मना ले वो वालिद है, और रुला के खुद भी रो पड़े वो माँ है। माँ मौत से नहीं डरती, उसे मरते वक्त सिर्फ ये डर होता है कि इस दुनिया में उसके बच्चों को उस जितना प्यार कोई नहीं करेगा। मेरी माँ का मिजाज मत पूछो, मेरी माँ का मिजाज मत पूछो, सिर्फ बातों से मान जाती है। शर्त लगी थी दुनिया को एक लफ्ज़ में लिखने की, शर्त लगी थी दुनिया को एक लफ्ज़ में लिखने की। लोग किताबें ढूंढते रहे, लोग किताबें ढूंढते रहे, मैंने माँ लिख दिया। लबों पे उसके बद्दुआ नहीं होती, लबों पे उसके बद्दुआ नहीं होती, बस एक माँ है जो खफा नहीं होती। या रब मेरी माँ को लाजवाल रखना, या रब मेरी माँ को लाजवाल रखना, मैं रहूं ना रहूं मेरी माँ का ख्याल रखना। खालिक को अपनी खल्क से उल्फत थी इसलिए, खालिक को अपनी खल्क से उल्फत थी इसलिए, जन्नत उतार डाली है माँ के रूप में। अता कर हमारे माँ बाप को उम्रे दराज ए अल्लाह, अता कर हमारे माँ बाप को उम्रे दराज ए अल्लाह, कि उनकी दुआओं के बिना हमारी ज़िंदगी बहुत अधूरी है। माँ मोहब्बत, शफ़क़त, इबादत, रियाज़त। माँ मोहब्बत, शफ़क़त, इबादत, रियाज़त, वो लफ्ज़ ही नहीं उतरा जिससे तुझे लिखूं, वो लफ्ज़ ही नहीं उतरा जिससे तुझे लिखूं। दवा अगर काम न आए तो नज़र उतारती है, दवा अगर काम न आए तो नज़र उतारती है। ये माँ है, ये कहाँ हार मानती है। चंद बच्चों को पाला था एक माँ ने जतन से, चंद बच्चों को पाला था एक माँ ने जतन से, ममता का सिला फिर भी ज़ईफ़ी में न पाई। हर चीज़ तक़सीम हुई बाप के मरते, हर चीज़ तक़सीम हुई बाप के मरते, एक माँ थी जो हिस्से में किसी के न आई। अभी ज़िंदा है माँ मेरी, अभी ज़िंदा है माँ मेरी, मुझे कुछ नहीं होगा। मैं घर से जब निकलता हूँ दुआ भी साथ चलती है। अपने बच्चों के लिए माँ की मोहब्बत लाज़वाल तसव्वुर की जाती है, और दुनिया में कोई भी माँ जितना प्यार ना कर सकता है, ना कर पाया है। माँ की शान में जितनी बातें की जाएं कम है। माँ की मोहब्बत लाज़वाल है, खुद भूखी रहती है और बच्चों को पेट भर के खाना खिलाती है।
تو یہ تھا میرا ایک چھوٹا سا ولاگ، اس میں میں بچوں کے لیے سمپل سا انہیں لنچ دے رہی تھی۔ جو بچے کھانا نہیں کھاتے، آپ کو ڈفرینٹ طریقے سے ان کو تھوڑا سا بتانا ہوتا ہے، انہیں کھانا کھلانا ہے، ہیلدی فوڈ کھلانا ہے۔ تو آپ کو اسی کھانے کو اس طرح سے بچوں کے سامنے پیش کرنا ہے کہ ان کا جی للچائے اس کھانے کو کھانے کے لیے، وہ بےتاب ہوں، بلکہ فرمائش کر کے مانگ کے آپ سے کھائیں۔ تو یہ آپ کو اپنا دماغ لڑانا ہوتا ہے۔ ماں کی بھرپور کوشش ہوتی ہے کہ بچے کچھ نہ کچھ کھا لیں، کسی طرح سے ہیلدی فوڈ ان کے پیٹ میں چلا جائے اور وہ ایک اچھی زندگی گزار سکیں، اچھی صحت کے ساتھ۔ تو میرے بچوں میں سے ایک میری بیٹی بڑی مشکل سے کھانا کھاتی ہے، تو اس کے لیے مجھے پھر کچھ نہ کچھ دماغ لڑانا پڑتا ہے کہ اس کو کس طرح سے کھانا دوں کہ وہ شوق سے کھائے۔ تو پھر سارے بچوں کو ظاہر ہے کہ اسی طرح سے دینا پڑتا ہے۔ تو یہ ان کے لیے میں کھانا بنا رہی تھی، اور بہت ہی سمپل سا ہے، کوئی اس میں نے سائنس نہیں لڑائی۔ سادہ آٹے سے میں نے پراٹھا بنایا ہے، پراٹھا بنا کے ایک سوس بنائی ہے جس میں میں نے مایونیز، کیچپ اور تھوڑی سی میں نے چلی فلیکس ایڈ کیے تھے، اور تھوڑا سا اس میں زیرہ پاؤڈر ایڈ کیا تھا۔ تو بس یہ سمپل سی سوس بنا کے میں نے ان پراٹھوں پہ لگا دی تھی۔ اس کے بعد یہ میں نے جو چیز کی ایک سلائس تھا وہ رکھ دیا تھا، اور ڈفرینٹ طرح سے سارے بچوں کو الگ الگ، یہ ٹماٹر کے ساتھ بڑی بیٹی کو میں نے بنا کے دیا، وہ کہتی کہ ماما مجھے ٹماٹر ڈال دیں، تو اس کے پراٹھے میں ٹماٹر ڈال دیا تھا۔ اور کٹنگ بھی میں نے سارے بچوں کی لیے پراٹھے کی الگ الگ کی تھی کہ سب کو اٹریکٹ کرے، اور سب کو اٹریکٹ بھی کی، بچوں نے بڑے شوق سے کھایا۔ تو تھوڑی سی محنت کرنی پڑتی ہے آپ کو، اسی کھانے کو تھوڑا سا سٹائلش، تھوڑا سا یونیک بنا کے بچوں کے سامنے رکھنا پڑتا ہے۔ تو ماں ہی ہے جو اتنی قریب سے اپنے بچوں کو جانتی ہے اور اس کے لیے ایفرٹ کرتی ہے۔ ماں کی شان کے بارے میں نے اس میں کچھ اشعار پڑھے ہیں جو میرے فیوریٹ ہیں، میں نے اپنی امی کو ڈیڈیکیٹ کیے ہیں، اور ان ساری ماؤں کو اللہ تعالیٰ، سب کی ماؤں کو زندگی، صحت اور تندرستی عطا فرمائے، سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، سایہ ان کا ہم پہ سلامت رکھیں، آمین ثم آمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیجئے گا، دوست اور فیملی فرینڈس کے ساتھ شیئر بھی کیجئے گا، اور مکمل ویڈیو دیکھیے گا، فاسٹ کر کے، اسکپ کر کے مت دیکھیے گا، لائک کرنا ہرگز نہیں بھولنا۔ اور انشاءاللہ پھر کسی ویڈیو میں کسی اچھی ریسیپی کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دیکھتے رہیے کوکنگ وتھ شائستہ بلال۔ اللہ حافظ۔